अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम टू स्पोर्ट्स रूम। मैं हूं आपका मेज़बान नजीबुल हसनैन। नाजरीन, जैसे कि आप जानते हैं कि पाकिस्तान टीम ऑस्ट्रेलिया में है और तैयारी के लिए प्राइम मिनिस्टर 11 के खिलाफ मैच खेल रही है और तीसरे रोज़ हमारे बॉलर्स विकेट्स के लिए तरस गए। मेज़बान टीम ने अच्छा कमबैक किया। दे मैनेज टू स्कोर 367 फॉर द लॉस ऑफ 4 विकेट्स। जी हाँ, ऑस्ट्रेलिया टूर के हवाले से और क्रिकेट के दीगर उमूर पे बात करने के लिए हमारे साथ हैं आर स्पोर्ट्स कॉरेस्पॉन्डेंट शाहिद हाशमी साहब। शाहिद साहब, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। बड़ा मुश्किल इम्तिहान है और अभी ये प्रैक्टिस मैच से इस बात का अंदाज़ा हो रहा है। ऑल्दो ये एक वार्म अप मैच है, इसमें आप ज़्यादा कुछ कह नहीं सकते, लेकिन ये अच्छा ना होता कि हम अपने मेन बॉलर्स को खिलाते। इसमें शाहीन नहीं है, हसन नहीं है, अगर वो होते तो ज़रा ज़्यादा बेहतर ना होता। बिल्कुल ऐसा ही है, इसलिए कि आप अपनी बॉलिंग को, अपनी बैटिंग को, दोनों को प्रैक्टिस देते हैं, रिदम देते हैं। बॉलिंग तो रिदम में आनी चाहिए। शाहीन खेलते, हसन अली खेलते, लेकिन जो मैंने पता किया टीम मैनेजमेंट की जो पॉलिसी है वो ये है कि मेन प्लेयर्स को हमने रेस्ट दिया है ताकि उनको फुल रेस्ट करके ट्रेनिंग सेशन में करके वो बॉलिंग में सामने आएंगे। मेरे हिसाब से तो ये बड़ी रिस्की चीज़ है। और ऑल्दो के प्रैक्टिस मैच में आप इतना डोंट रीड टू मच इनटू अ प्रैक्टिस मैच, इसलिए कि पिछली दफ़ा जब हम 2019 में गए थे तो हमने प्रैक्टिस मैच में 428 रन बनाए थे और सामने वाली टीम के 57 रन पर 9 खिलाड़ी आउट कर लिए थे। लेकिन टेस्ट मैच में हम बुरी तरह हारे, दोनों इनिंग्स से हारे। तो प्रैक्टिस मैच होता है। ये अपने प्लेयरों को जांचने के लिए वो ज्यादा करते हैं बजाय इसके कि आपको ज्यादा प्रैक्टिस देने के लिए। ऊपर से आप अपने मेन बॉलर्स भी नहीं खिला रहे। सही है। तो अब जो स्ट्रेटेजी लग रही है वो ये लग रही है कि फहीम अशरफ ने आज ज्यादा बॉलिंग की है, एक आउट भी किया है, उनकी एक गेंद पे कैच भी निकला था जो सरफराज और स्लिप के बीच में से मैट रेनशॉ को गया था। उस वक्त शायद 60-65 रन पे थे मैट रेनशॉ, फिर उन्होंने सेंचुरी की। नैथन मिक्सवेनी जो उनके कैप्टन है प्राइम मिनिस्टर 11 के, वो अगले पोटेंशियल ऑस्ट्रेलिया के कैप्टन है। 23-24 साल के हैं। अभी से ऑस्ट्रेलिया ने जज किया हुआ है कि उनके ऊपर काम हो रहा है। उन्हें प्राइम मिनिस्टर 11 का कप्तान बनाया, उससे पहले ऑस्ट्रेलिया एक ही कप्तानी कर चुके हैं। हम यहाँ पे अपने मेन प्लेयर्स को रेस्ट दे रहे हैं तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा पर्थ में, इसलिए कि लेकिन एक चीज़ पाकिस्तान के लिए थोड़ी सी बेहतर होगी कि वेदर बिल्कुल ऐसा ही होगा जैसा कराची लाहौर में गर्मियों का होता है। 30 डिग्री सेंटीग्रेड टेस्ट मैच से 5 दिन पहले तकरीबन 30 डिग्री सेंटीग्रेड होगा। उसको पिच को मॉइस्चर देने के लिए वो स्पेशल कोशिश कर रहा है क्यूरेटर, ताकि फास्ट बॉलर्स के लिए कुछ जूस हो। शुरू में फास्ट बॉलर्स की पिच है वो हमेशा यहाँ पे फास्ट बॉलर्स आउट करते हैं, चाहे वो वाका हो पर्थ का, चाहे ये ऑप्टस स्टेडियम हो। पर्थ यूजुअली बहुत फास्ट पिच होती है। तो पाकिस्तान के लिए अब ये इम्तिहान होगा। और अब इस प्रैक्टिस मैच से मुझे लग रहा है कि जो बॉलिंग होगी वो शाहीन शाह अफरीदी, हसन अली और फहीम अशरफ, इसलिए कि शान ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी कहा कि परम्यूटेशन ये है कि हम एक ऑलराउंडर के साथ भी जा सकते हैं। तो उसने एक हिट दे दिया। अबरार का मुश्किल लग रहा है, मुझे लग रहा है कि उसकी काफ इंजरी ज्यादा होगी, इसीलिए खबरें सुनने में आ रही है कि बॉलर साजिद खान की जो बात है वो सबके सामने आ रही है और वो उनको मोहम्मद हफीज जो टीम डायरेक्टर हैं उन्होंने इशारा दे दिया है कि वो तैयार रहें, उनको बुलाया जा सकता है और स्पिनर्स से भी राब्ते किए गए हैं कि आप रेडी रहें। निकाल के आपने फेंक दिया। उसकी एक सीरीज ऑस्ट्रेलिया वाली, जो ऑस्ट्रेलिया की टीम यहाँ आई थी, खराब गई थी, तो आपने एक सीरीज पे उसको हटा दिया, जबकि 6-6, 7-7, 8-8 उसने आउट किए थे। डोमेस्टिक क्रिकेट में अच्छी बॉलिंग कर रहा है और एक ब्लेसिंग इन डिस्गाइज भी हो सकती है आपके लिए कि ऑस्ट्रेलिया की टीम में लेफ्ट हैंडर्स ज्यादा है। बिल्कुल सही है। तो क्या अभी आपको लगता है कि साजिद का नंबर आएगा या अभी क्योंकि पहला मैच आज शाम तक या आज रात तक या कल दिन में पता चल जाएगा, इसलिए कि एक्स्ट्रा वीजे तो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड लगवाता है। साजिद का भी वीजा यकीनन वो तो पहले से लगा हुआ है, लगा हुआ होगा, एक आध और स्पिनर का लगा हुआ होगा। तो सोचना नहीं चाहिए, इसलिए कि टेस्ट मैच में अब ज्यादा दिन नहीं है, मंगल से टेस्ट मैच शुरू है, तो आप उसको भेजेंगे, जेट लैग भी होगा, उसको थोड़ी सी नेट में बॉलिंग भी करवाएंगे। बिल्कुल सही है। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि पहला जो मैच है वही, जैसे कि आपने खुद बताया कि फास्ट बॉलर की पिच होती है हमेशा पर्थ में, पहले मैच में ही टोन सेट हो जाती है और हमें पहला मैच दिया भी पर्थ में गया है, तो थोड़ा सा इसके लिए परेशानी की बात है शान मसूद के लिए। बिल्कुल बड़ी परेशानी की बात है, लेकिन अच्छा खिलाड़ी और अच्छा कप्तान वही होता है जो इस सख्त इम्तिहान से निकल कर आता है। शान मसूद में रिजॉल्व है, शान मसूद ने डबल 100 बनाया हुआ है, उसको रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ साथ वो अच्छा भी खेलेगा। उसका पिछले भी जो टूर था उसमें एक 50 था, 68, एक 42 था, तो इतने बुरे रन्स नहीं थे। अब पाकिस्तान की टीम, ये मैनेजमेंट ये सोचेगी कि आया आगा सलमान को मिडिल ऑर्डर में चांस दे, इसलिए कि आखिरी टेस्ट मैच में उसका 100 है श्रीलंका में, या रिजवान को चांस दे जो कंकशन सब्स्टिट्यूट आया था, 50 किए थे और उसका ऑस्ट्रेलिया में रिकॉर्ड भी अच्छा है। तो अब आप रीसेंट फॉर्म पे जाएंगे या पास्ट एक्सपीरियंस पे जाएंगे, ये हफीज ने और शान मसूद ने फैसला। बट अगर हम दुनिया की दूसरी टीमों को देखें तो जो प्लेयर फिर बाहर होता है उसी का नंबर पहले आता है
اور جس طرح سے آغا سلمان پاکستان میں ایسا نہیں ہوتا. طاہر طیب کی مثال لے لیں, کاشف بھٹی کی مثال لے لیں, 2018 میں انگلینڈ گئے, 2019 میں آسٹریلیا گئے, بغیر کھیلے باہر ہو گیا. نعمان علی آئے اور 15-16 ٹیسٹ میچ کھیل کر اب وہ مین اسپنر ہے. تو پاکستان میں یہ نہیں ہوتا, پاکستان میں بس ریسنٹ فارم تو چل میں آیا, یہ سب کچھ چکر لگا رہتا ہے. ایک سیریز کی سلیکشن ہوتی ہے, اس کے بعد اس سیریز کی سلیکشن بھول کر کوئی اور ہی پلیئر لے آتے ہیں. سری لنکا کے ٹور پر ہریرا تھا, اب ہریرا نہیں ہے, اب سائم ایوب آ گئے. سائم ایوب بغیر کھیلے باہر ہو جائے گا, پھر کوئی تیسرا آ جائے گا. بالکل ایسا ہی ہے. فارمر کیپٹن شاہد آفریدی کا یہ ماننا ہے کہ شاہد آفریدی اس سیریز کے لیے مین ہتھیار ہوں گے. آسٹریلیا اپنی کنڈیشنز میں بڑی خطرناک ٹیم ہے. کیا کہنا تھا شاہد آفریدی کا, آئیے آپ کو دکھاتے ہیں. Spells have always been and will remain important in Australia, especially with the new ball. He has the skills to trouble any batsman in the world, and I believe that on Australian pitches he will enjoy his bowling and he will learn a lot. They are very strong side in their own condition. Their batting and bowling, they are well balanced, especially in test cricket. My experience of playing with Shane Warne has been fantastic. I got to learn a lot from him. It was an honor playing with him. جی شاہد آفریدی کچھ اپنے ایکسپیرینسز بھی شیئر کر رہے ہیں, اور جو شاہین شاہ آفریدی کے لیے انہوں نے کہا کہ یہ سب سے مین ہتھیار ہوگا. کیا ایسا ہے کرنٹ فارم کو دیکھتے ہوئے؟ بھائی شاہد آفریدی نے کوئی نئی بات نہیں کی, اسٹیٹنگ دا آبویس, اس لیے کہ آسٹریلیا مشکل ٹور ہوتا ہے. شاہین شاہ آفریدی ہتھیار ہے سب سے بڑا, ظاہر ہے. حسن علی, فہیم اشرف, عامر جمال, خرم شہزاد, ان سب کے سامنے جو سب سے مین بالر شاہین شاہ آفریدی ہے. باہر اس نے بڑی اچھی بالنگ کی تھی. ایک ویسٹ انڈیز کی سیریز جو ہم 1-1 ڈرا کیے تھے پچھلے سائیکل میں ورلڈ ٹیسٹ چیمپئن شپ کی, اس میں دونوں ٹیسٹ میچوں میں 8-8 آؤٹ تھے اس کے. تو اس سے پاکستان کو بڑی امید ہوگی, اور اگر ٹاپ آرڈر میں شروع میں اس نے 2-3 آؤٹ کر دیے جس کی کہ پاکستان کو ضرورت ہوگی, ڈیوڈ وارنر کو آؤٹ کر دیا, اسمتھ کو آؤٹ کر دیا, تو پاکستان کو ارلی وکٹس چاہیے ہوں گی. اس لیے کہ آسٹریلیا تینوں ٹیسٹ اس اسٹیڈیم میں جیتا ہے, تینوں ٹیسٹ پہلے بیٹنگ کر کے جیتا ہے, تینوں ٹیسٹ میں 280-290 پہلے دن بنا کے سامنے والے اوپوننٹ کو بالکل آؤٹ کر دیتے ہیں. ایک انڈیا سے ٹیسٹ میچ جیتا ہے, ایک ویسٹ انڈیز سے, اور ایک ساؤتھ افریقہ, ایک نیوزی لینڈ سے. 3 ٹیسٹ میچ تینوں جیتے ہیں, تینوں رن سے جیتے ہیں, یعنی پہلے بیٹنگ کی ہے انہوں نے. وہ پہلے بیٹنگ کر کے اوپوننٹ کو اتنا کرش کر دیتے ہیں پہلے ہی دن, اسٹوری لکھ دیتے ہیں وہ پہلے ہی دن. اور اس اسٹوری میں یہ ہوتا ہے کہ 270 سے 320 رنز تک بناتے ہیں وہ, 2-3 آؤٹ ہوتے ہیں, اور اس کے بعد پھر کہانی ختم. بالکل ایسا ہی. اور نارملی ہم نے دیکھا ہے وتھ پاکستان, ان کا جو پورا پلان ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ وہ ایک ہی بار بیٹنگ کریں اور پھر دوسری ٹیم کو 2 بار بیٹنگ کرائیں اور اس طرح سے میچ جیتیں. تو بہادری دکھانی پڑے گی. اس لیے بہادری یہ ہے کہ آپ ٹاس جیتیں تو آپ ان کو مت ڈالیں, آپ خود بیٹنگ کریں, اس لیے کہ پچ اچھی ہوتی ہے. فاسٹ بولرز کے لیے شروع میں 1-2 گھنٹے مددگار ہوتی ہے. اگر گرمی ہے تو اتنا موئسچر نہیں ہوگا. اگر موئسچر انہوں نے پانی دے کے کچھ کوشش بھی کی موئسچر پروڈیوس کرنے کی, تو پہلے 1-2 گھنٹے گزارنے ہیں. لیکن اگر اسی 1-2 گھنٹے میں 5-6 آؤٹ ہو گئے تو آپ گئے. یہ تو پھر وہی تنقید ہوگی کہ ٹاس جیت کے بیٹنگ کیوں, جبکہ اچھی ٹیم ہے, اسٹرانگ ٹیم ہے. آسٹریلیا میں ٹاس جیت کے پہلے بیٹنگ کرتی ہیں. ساؤتھ افریقہ نے 3 سیریز جیتی ہیں آسٹریلیا میں, 2008, 2012, 2016. 3 سیریز جیتنے میں انہوں نے, مین پوائنٹ ان کا یہی ہوتا تھا کہ آسٹریلیا سے زیادہ دباؤ وہ آسٹریلیا کے اوپر. لیکن پرابلم از وتھ کنڈیشن نا. کنڈیشن ہمارے مطلب کی نہیں ہوتی. ہم ویسے ہی اس طرح کے ٹریک پہ بڑا پریشان ہو جاتے ہیں. ہم نے ان کنڈیشنز میں کبھی کھیلنا سیکھا ہی نہیں. ہمارے کرکٹ بورڈ نے کبھی, رمیز راجہ تھوڑی سی پلاننگ کر رہے تھے کہ کوئی مشن آسٹریلیا بنایا جائے کہ اس دفعہ نہیں, 2023 میں نہیں, 2026-27 میں شاید ہم کچھ اچھا کر لیں. جب تک ہم وہاں انڈر 19 ٹیم ہے, جب تک ہم وہاں اے ٹیم میں نہیں بھیجیں گے. انڈیا نے یہی کیا. انڈیا ہر سال ایک ٹرائی سیریز ایک ہی کھیلتا تھا, 1 سال ساؤتھ افریقہ میں, 1 سال انڈیا میں, 1 سال آسٹریلیا میں. اور اس آسٹریلیا کے 8 ٹور سے آپ کو دیکھیں, آپ انڈیا کو کتنے کرکٹرز ملے ہیں. رشبھ پنت, سراج, ایشن کشن, بے پناہ ان کو بیٹسمین. پجارا ان کا اے ٹیم سے کھیلتا تھا, اور اسی لیے انڈیا نے 2018 میں بھی 2-1 سیریز جیتی, 2021-22 میں بھی 2-1 سیریز جیتی. آپ کو آسٹریلیا میں جیتنا ہے تو آپ کو مشن 5-6 سال پہلے سے بنانا, پہلے سے پلان کرنا ہوگا. بالکل صحیح ہے. تھوڑی سی بات کرتے ہیں فارمر فاسٹ بالر, فارمر کیپٹن, لیجنڈری فاسٹ بالر وسیم اکرم کی, جن کا یہ ماننا ہے اگر آپ کو عظیم کھلاڑی بننا ہے تو ٹیسٹ کرکٹ کھیلنی ہوگی. شاہد صاحب, وسیم اکرم نے حارث رؤف کی بات کرتے ہوئے یہ کہا ہے کہ ان کو بڑا پلیئر بننا ہے, بڑا بالر بننا ہے تو ٹیسٹ کرکٹ کھیلنی ہوگی. وہ یہ کہتے ہیں کہ میں بہت دیکھتا ہوں, ایک انٹرنیشنل میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے یہ کہا ہے کہ میں بہت دیکھتا ہوں کہ اب وائٹ بال کے ایکسپرٹس آ گئے ہیں. وہ ٹھیک ہے, لیکن جب تک آپ ٹیسٹ کرکٹ نہیں کھیلیں گے آپ گریٹ
फास्ट बॉलर नहीं बन सकते? साथ साथ खेलने पड़ेगी फर्स्ट क्लास क्रिकेट, लेकिन आजकल के क्रिकेटर के पास टाइम ही कहाँ है? टाइम ही नहीं है। साल में अगर वो 3 या 4 लीग खेल रहा है, वनडे और T20 खेल रहा है, तो उसके बाद फर्स्ट क्लास खेलने का टाइम ही नहीं है। और हमारी फर्स्ट क्लास का स्ट्रक्चर ऐसा है कि हमारी फर्स्ट क्लास और इंटरनेशनल क्रिकेट कोलाइड करती है, आपस में टकराते हैं वो शेड्यूल। हम अगर एक आध टूर्नामेंट भी ऐसा 4 या 5 दिन का क्रिकेट का ऐसा रख लें जिसमें कम से कम 6 से 7 मैच इन फास्ट बॉलर्स को मिल जाए। हारिस रऊफ ने 9 फर्स्ट क्लास मैच खेले हैं, मोहम्मद वसीम ने 9 फर्स्ट क्लास मैच खेले हैं, मोहम्मद हसनैन ने सिर्फ 7 फर्स्ट क्लास मैच खेले हैं। 2 साल से अबरार ने कोई वाइट बॉल का लिस्ट ए मैच नहीं खेला था और उसको बातें हो रही थी कि 50 ओवर के वर्ल्ड कप में डाल दें। तो हम जब तक अपने प्लेयर को मैच्योर नहीं करेंगे उस फॉर्म ऑफ द क्रिकेट में, और अब वनडे और टेस्ट मैच करीब करीब हैं, तो आपको जिनको वनडे खिलाना है उनको आप ज्यादा से ज्यादा फर्स्ट क्लास क्रिकेट खिलाएं। जिनको आपने सिर्फ T20 खिलाना है आपने उनको सिर्फ T20 खिलाना है। ये ना करें कि T20 क्रिकेट में अच्छी परफॉर्मेंस आई तो आप उसको टेस्ट में डाल रहे हैं, आप उसको वनडे में डाल रहे हैं। T20 इज नॉट क्लोज टू टेस्ट मैचेस, वनडे इज क्लोजर टू टेस्ट मैचेस के वहां पे आपको 50 ओवर की क्रिकेट खेलनी। लेकिन ये करेगा कौन? ये सेटअप बनेगा कैसे? आपने फिर वही वाली बात आ जाती है ना, हम NOC पे बात करते हैं, एक प्लेयर जो है वो सिर्फ T20 खेल रहा है, उसको भी उतनी ही लीग्स खेलने की इजाज़त हो, और एक प्लेयर जो है वो सारी फॉर्मेट खेल रहा है पाकिस्तान से, उसको भी बाहर इतनी लीग्स खेलने की इजाज़त हो, एक A कैटेगरी में, एक D कैटेगरी में, ये कैसे होगा? वर्कलोड मैनेज करना बहुत जिम्मेदारी है, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि अभी ज़का अशरफ है, फरवरी तक का उनके पास टाइम है, आया वो आगे जाते हैं या नहीं जाते, फिर कोई नया आएगा, फिर वो नई पॉलिसी लाएगा, फिर वो अपने आदमी लाएगा, फिर वाब रियाज एंड कंपनी बाहर हो जाएगी। अगर ये सब कुछ होना है तो फिर पाकिस्तान की क्रिकेट इसी अल्ले तल्ले चलती रहेगी। अभी मैं हाशा भोगले का एक पुराना वो वीलॉग सुन रहा था जिसमें वो कह रहे थे कि सैटरडे को कोई होता है, संडे को कोई होता है, ट्यूसडे को कोई होता है, 3 दिन से पूरी दुनिया में 3 दिन नजम सेठी, 3 दिन ज़का अशरफ, पूरी दुनिया में पाकिस्तान की क्रिकेट का मजाक उड़ाया जाता है। तो आपको इस सिस्टम बनाना पड़ेगा, लोगों को काम करने देना पड़ेगा। नदीम खान काम करने आए, नदीम खान ने हमें ये कहा था कि एक कंप्यूटर की क्लिक पे हमें 10 फास्ट बॉलर मिल जाएंगे रिप्लेसमेंट में। हमें तो नसीम शाह का भी रिप्लेसमेंट 50 ओवर्स क्रिकेट में नहीं मिला। तो फिर उन लोगों को 3-4 साल काम करने दें, फिर उससे हटाया नदीम खान को, अब फिर नदीम खान वापस आ गए। लेकिन नदीम खान को काम तो करने दें, 1 साल बाद उसकी अकाउंटेबिलिटी करें कि भाई आपने तो ये कहा था कि एक कंप्यूटर की क्लिक करेंगे तो 10 आदमी मिलेंगे, क्यों नहीं मिल रहा है? उन सब की अकाउंटेबिलिटी हो, लेकिन प्रोसेस तो चले ना। एक क्रिकेट बोर्ड का हेड तो एक रहे, वो हेड एक नहीं रहता, उसकी जो हायरार्की होती है, दूसरे लोग जो होते हैं लाइक सलमान नसीर, लाइक जाकिर खान, या दूसरे लोग जो इंटरनेशनल क्रिकेट से वाबस्ता होते हैं, वो भी बेचारे सोच रहे होते हैं यार हम इसके लिए काम करें, उसके लिए काम करें, उसके लिए काम करें। ये एक सबसे बड़ा पाकिस्तान, और अगर हेड हट भी रहा है तो पॉलिसीज तो इतनी जल्दी ना चेंज की जाए ना। अगर वो कोई चीज लेकर आया है, जो दूसरा हेड आता है वो उसको सिरे से खत्म करता है। आइन की क्लॉजेस चेंज हो जाती हैं बाकायदा। आज तक हर ने आइन चेंज किया, पिछले 5 साल में शायद 4 या 5 दफा चेंज हुआ है। वो क्लॉज चेंज नहीं हो पाती कि जिसमें वजीर आजम को इख्तियार दिया जाता है कि जी वो अपने 2 अपॉइंटी दे और एम्बेजलमेंट पे हटा देंगे। एम्बेजलमेंट तो आज तक कभी प्रूव ही नहीं हुई। या तो प्रूव करें, या तो हटाने से पहले सारा सब कुछ करें, या एक आदमी को 3 साल चलने दे। ठीक है वो लड़खड़ाएगा, गिरेगा, सब कुछ करेगा, लेकिन 3 साल बाद आपको पता तो चलेगा होगी ना कि उसने क्या किया है, क्या सही किया है, क्या गलत किया। बिल्कुल। यहाँ लेते हैं, एक से वापस आएंगे, PSL की रिटेंशन के हवाले से बात होगी। स्टे विद अस। Glad to have you back once again to Sports Room. इस वक्त शाहिद हाशमी साहब हमारे साथ हैं, उनसे बात हो रही है रिटेंशन PSL 9 की, उस पर बात करेंगे। लेकिन उससे पहले जल्दी से शाहिद साहब, 13 दिसंबर को ही रिटेंशन है, उस पर हम आ ही रहे हैं। 13 दिसंबर को हमें टीम भी अनाउंस करनी है फॉर न्यूजीलैंड सीरीज़, उसके हवाले से क्या कहेंगे? देखिए, न्यूजीलैंड में 5 मैचों की सीरीज है। पाकिस्तान को अपनी बेंच स्ट्रेंथ बनानी चाहिए, वर्कलोड मैनेज करे अपने फास्ट बॉलर्स का। एक तो इन 5 महीनों में सिर्फ PSL के अलावा और बिग बैश अब हारिस रऊफ को दे दी, तो ये 5-6 जो फास्ट बॉलर हैं, एहसान उल्लाह, नसीम शाह, हारिस रऊफ, हसनैन, और भी जो पाकिस्तान के लिए खेल रहे हैं, उनको सिर्फ PSL तक महदूद रखें। और जून में जब T20 वर्ल्ड कप है, ताकि आपके पास कम से कम 6 से 7 अच्छे फास्ट बॉलर्स वर्ल्ड कप के लिए, T20 वर्ल्ड कप के लिए। और जो न्यूजीलैंड की सीरीज है, इसमें कम से कम अल्लाह के वास्ते 3-4 नेशनल T20 के अच्छे परफॉर्मर डाल दें। यासिर खान ने बहुत अच्छी बैटिंग की है। सबसे पहला अगर किसी का वाइट बॉल में हक बनता है तो वो साहबजादा फरहान है। उसके बाद कामरान गुलाम का भी एक चांस बनता है, तैयब ताहिर का भी चांस बनता है। इन सब प्लेयरों में से 2 से 3 बैट्समैन स्क्वाड का हिस्सा बना लें, 2 से 3 बॉलर
آپ اس اسکواڈ کا حصہ بنا لیں جو 5 T20 کھیلیں گے. ہار جائیں آپ سیریز لیکن کم از کم آپ اپنی بینچ اسٹرینتھ اچھی بنا لیں. بالکل ٹھیک ہے. اور یہ تو ہو گئی T20 سیریز کے حوالے سے بات. ریٹینشن کرے تھے PSL کی, تو جو سیزن 9 کی ریٹینشنز ہیں ٹیموں کی انہوں نے اناؤنس کر دی. شاہد صاحب, یہ جو ریٹینشن ہے آپ نے دیکھی, ٹیمیں اس وقت اگر دیکھا جائے تو سب برابر رکھ رہی ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ ڈرافٹ میں کون سا کھلاڑی کون پک کرتا ہے. اس بار ڈرافٹ میں اتنے بڑے نام نظر نہیں آ رہے, بٹ اسٹل سم بگ نیمز. کوئنٹن ڈی کاک کا میں سن رہا تھا, پھر اس کے بعد 2-3 آسٹریلین پلیئرز کا سن رہا تھا. تھوڑی سی ایفرٹ اگر ہو جاتی شاید وہ لوگ آ جاتے, لیکن یقیناً کرکٹ بورڈ نے اور PSL کی جو انتظامیہ انہوں نے ایفرٹ کی ہوگی. نہیں آ رہے تو ٹھیک ہے, ہمیں انہی سے گزارا کرنا ہے اور ہمیں اپنی PSL سے لوکل ٹیلنٹ کو گروم کرنا ہے. بالکل سب کی ریٹینشن اچھی ہے. ہمیشہ اسلام آباد یونائٹیڈ کی ٹیم کچھ تھوڑا سا اچھی لگتی ہے ہمیشہ, لیکن آپ جتنے بھی سٹارز بھر لیں, اگر آپ اس دن T20 میچ میں اچھا نہیں کھیل رہے تو آپ کی ٹیم اچھی. بالکل صحیح ہے. اور جہاں T20 کی بات ہو رہی ہے تو نیشنل T20 کے سیمی فائنل بھی مکمل ہو گیا ہے. علی حسن نیشنل اسٹیڈیم کراچی سے ہمارے ساتھ ہیں, وہ کیا اپڈیٹ دے رہے ہیں, ان کی طرف بڑھتے ہیں. T20 کپ اختتام کی جانب گامزن ہے. ٹاپ 4 ٹیموں نے جو سیمی فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا ہے. پشاور ہے, ایبٹ آباد ہے, کراچی وائٹس ہے اور راولپنڈی. زبردست پرفارمنس رہی. اس کے بعد یہ 4 ٹیمیں نکل کے سامنے آئی ہیں جو اب کل سیمی فائنل میچز کھیلیں گی. پشاور جو ہے 12 پوائنٹ کے ساتھ ٹاپ پر ہے. اس کے بعد ایبٹ آباد, کراچی وائٹس اور راولپنڈی جو ہیں سب کے ایکول پوائنٹ ہیں 8-8, لیکن رن ریٹ میں بھی رد و بدل ہونی ہے اور ان ٹیموں کے بھی میچز بھی چلنے ہیں, جس کے بعد سیکنڈ, تھرڈ, فورتھ پوزیشن کا فیصلہ ہو جائے گا. اب ٹاپ 4 کے درمیان مقابلہ ہوگا, جس کے بعد پتہ چلے گا اتوار کو کون سی ٹیم جو ہے فائنلسٹ ہوتی ہے اور چیمپئن اس دفعہ کی کون بڑھتی ہے ٹیم. سیٹس کی بات کریں تو صاحبزادہ فرحان جو ہیں ٹاپ پر ہیں, کامران غلام سیکنڈ کا نمبر ہے, افتخار احمد جو ہیں وہ تھرڈ پوزیشن پر ہیں. بالر سائڈ پہ پہلے سہیل خان لیڈ کر رہے تھے, لیکن اب جو ہے محمد عرفان نمبر 1 بچ چکے ہیں. پھر عارف یعقوب کا نام آتا ہے اور تھرڈ پہ جو ہے سہیل خان کا نام آتا ہے. سب کی کوشش یہی کہ بیسٹ آف دی بیسٹ پرفارمنس دیں, کیونکہ اگلے سال جو ہے پاکستان نے نیوزی لینڈ کا ٹور کرنا ہے, T20 سیریز کھیلنی ہے, اس کے بعد ورلڈ کپ بھی ہے. تو ہر پلیئر کی یہی خواہش ہے کہ وہ پاکستان کو ریپرزینٹ کرے. چیف سلیکٹر یہ ارادہ رکھتے ہیں اور ایک اس بات کا اشارہ بھی دیا کہ ہو سکتا ہے کہ اس مرتبہ نیوزی لینڈ کے ٹور پہ کچھ نئے چہروں کو بھی متعارف کرایا جائے گا. جی بہت شکریہ. علی حسن ہمارے ساتھ تھے. شاہد صاحب, وہی نام جو آپ نے لیے, پرفارمرز بھی وہی ٹاپ چل رہے ہیں. عارف یعقوب میں نے دیکھا کراچی سے رائٹ آرم لیگ اسپنر کھیل رہے ہیں. 29 سال کی ایج میں ان کو پہلا موقع بڑے کسی ٹورنامنٹ میں کھیلنے کا موقع ملا, لیکن گیند میں اسپن ہے ان کی گوگلی اچھی ہے, ان کی نروس کنٹرول اچھا ہے, پٹائی میں بھی وہ نہیں گھبراتے. تو میرے حساب سے ان کو بھی کہیں نہ کہیں چانس ملنا چاہیے. اور T20 کے پرفارمنس کو اگر آپ 2 سے 3 بالر اور 2 سے 3 بیٹسمینوں کو چانس دیں گے, ان کا حوصلہ بھی بڑھے گا. اور جو پیچھے سے آنے والے کرکٹرز ہیں ان کے لیے بھی, محمد عمران ایک لیفٹ آرم فاسٹ بولر بہت اچھا ہے, عمیر افریدی لیفٹ آرم فاسٹ بولر بہت اچھا ہے. تو ان لوگوں کو, محمد عامر جو لاہور سے وائٹ سے کھیلے ہیں وہ بہت اچھا انڈر 19 ورلڈ کپ کھیل چکا ہے. ان پلیئروں کو اگر چانس ملے گا تو آپ کی کرکٹ آگے جائے گی, آپ کی بینچ اسٹرینتھ اچھی. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ. شاہد ہاشمی صاحب آج ہمیں ہمارے ساتھ تھے. دیجیے اپنے میزبان نجیب الحسنین کو اجازت. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ.